पार्लियामेंट को इख्तियार है कि वो कानून साजी कर सकती है। भारत सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी मौजूद है। अब ये सारी पेचीदा सूरत हाल क्या पीटीआई के हाथ में क्या आएगा और फिर वाकई क्या हुकूमत ने ये फैसला सुप्रीम कोर्ट का ये तरमीम करके हमला कर दिया? कोई पेचीदा सूरत हाल नहीं है। दुआ पता नहीं आप क्यों आपको चीज़ें पेचीदा लग रही होती हैं। आपको पता है ना, जंग जीतने के बाद माले गनीमत पे आपका हक बन जाता है। ये पहली जंग है जो हारने के बाद माले गनीमत लेने की कोशिश हो रही है और ज़ाहिर है उसके लिए कानून साजी करनी पड़ रही है। और सुप्रीम कोर्ट पे हमला क्यों नहीं है, आप जो मर्जी कहते रहे। सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया था, इन्होंने कहा जी ऐसी की तैसी, हम चूँकि फॉर्म 47 वाले हैं, आप पता नहीं कि आपको क्या तकलीफ है, फॉर्म 45 वालों की तरफ आप जाना चाह रहे हैं, इसलिए हम इसकी इजाज़त नहीं दे सकते क्योंकि पार्लियामेंट सुप्रीम है। अल्लाह के फजल से हर चीज़ इस मुल्क में फ़ैसला तो पार्लियामेंट ही करती है और तो किसी की ज़रूरत नहीं है कोई फ़ैसला कर जाए। अजीब बात है, मतलब इतनी भाग दौड़, वो जो आईपीपीज़ का मसला बना हुआ है, बिजली के इतने बिल हो गए, उसमें ये भाग दौड़ करते मुझे नज़र आ रहे होते हैं एमएनएस, तो मुझे बड़ी खुशी होती है यार कि और सेनेटर हजरात इनके कि देखो बेचारे दिन रात आवाम के गम में घुल रहे हैं और इन्होंने तय कर लिया कि नहीं यार, लोगों को चूँकि अब सकत नहीं रही इतने बिल देने की, तो चलें इस तरफ करते हैं, कोई कानून साजी करते हैं, कोई उस पर को नज़रसानी करते हैं। जो इतने बिल्स आ गए, हम प्राइम मिनिस्टर को मजबूर करते हैं कि उनको करें, लेकिन नहीं को मतलब खुदा का खौफ ही नहीं है। अब बांग्लादेश की बात तो खैर आगे जाके करेंगे, लेकिन मतलब क्या हुआ है वहाँ पे, मतलब एक अचानक मतलब वो लोग उठ खड़े हुए और इस तरह हो गया। इस तरह नहीं होता, चीज़ें टाइम लगता है, चीज़ों को वो उबल रही होती हैं कहीं ना कहीं चीज़ें ना, बॉइलिंग पॉइंट आता है और उसके बाद फिर वो बाहर निकलती हैं चीज़ें और वो हमें नज़र आ रहा है। लेकिन इनको लगता ये है कि ये कौम बड़ी बेवकूफ़ कौम है, इनको कुछ समझ नहीं आती। ये कानून साजी भी हम शायद इस कौम के लिए, अवाम के लिए कर रहे हैं, उनकी बेहतरी के लिए कर रहे हैं। पीडीएम की गवर्नमेंट ने जितनी कानून साजी पिछले दौर में भी की, वो जो 16-18 महीने की इनकी हुकूमत थी, वो भी सारी ज़ातियात पे मबनी थी। और अब मतलब अब कम अज़ कम इनको थोड़ा सा ये भूल जाएं कि खित्ते के किसी एक मुल्क में कोई चेंज आता है तो वहां तक रहता है, ये नहीं होता। वो जो मकैसर से बात कर रहा था, वो तो खैर शुगल में कर रहा था कि देखो जमात इस्लामी वहां की क्या कर रही है और तुम लोग क्या कर रहे हो। बुनियादी तौर पे जब लोग मुश्किल में होते हैं, परेशानी में होते हैं, उनकी पूरी नहीं पड़ रही होती दुआ, तो वो फिर या तो किसी मोर्जे का इंतजार कर रहे होते हैं या किसी ऐसी कुव्वत, ऐसी फोर्स का इंतजार कर रहे होते हैं जो आए और उनको निजात दिला दे ऐसी रूलिंग एलीट से कि जिसने आज तक सिर्फ अपने लिए सोचा। आम आदमी के लिए कभी जिंदगी में ना कानून साजी की, ना उनके बारे में सोचा। हाँ, बातों में अलबत्ता बहुत इनको दुख होता है कि जी हमें आम आदमी का बड़ा ख्याल है। ये कानून साजी जो इन्होंने की है, मुझे मतलब कहने दीजिए कि ये लोगों के दिलों में इनके लिए नफरत और बढ़ाएगी। उसकी वजह ये वो कंपैरिजन अपने साथ कर रहे हैं कि जी आप अगर वहां बैठे हैं, चले आप नुमाइंदे उनके नहीं भी थे लेकिन आप क्लेम तो करते हैं ना कि हम आवाम के नुमाइंदे हैं। और आपके स्पीकर साहब और जितने लोग बैठे हुए हैं, चेयरमैन सेनेट, ये जिस तरह से ये लोग आए हैं जीत के, उस सबको पता है। और उसके बाद अगर आपकी हठधर्मी ये है कि आपने कानून साजी फिर अपने मकसद के लिए, अपने मफाद के लिए करनी है, तो यकीनन लोगों के दिलों में नफरतें बड़ी कम नहीं होंगी। जी फैसल साहब, मैं एक आपकी इजाजत से एयाज साहब से एक सवाल पूछना चाह रहा था। जी जी आज एयाज साहब, आप आज मेरा ख्याल मैनू ही तख्ता मश्क बना लो। नहीं तख्ता मश्क नहीं, मैं इससे पूछना चाह रहा था कि आप भी कह रहे हैं सर, मैंने तो जो बात पूछी आपने कही थी, इजाजत से पूछी थी। वो भी इजाजत ले रहे हैं जी, इजाजत से पूछ रहा हूँ। मैं इससे इतना पूछना चाह रहा हूँ, जैसे एयाज साहब कह रहे हैं ना कि जब इंकलाब आता है तो खित्ते के और ममालिक भी जो है वो मुतासिर होते हैं। अगर पाकिस्तान में सूरत हाल आई तो यहाँ से जो हेलीकॉप्टर उड़ेगा वो कहाँ जाएगा, क्योंकि ना ईरान में जा सकता है, ना भारत में जा सकता है, ना अफगानिस्तान में जा सकता है। वाया दुबई लंदन चला जाएगा, आप टेंशन ना लें। बस फिर ठीक है, फिर ठीक। देखिए बात ये है कि एक जो अदालती फैसला है, इसको तो जो है ना आप एक तरफ रख दें कि आप अदालती फैसले के हवाले से जो है ना वो कानून साजी कर रहे हैं। अदालती फैसले के से पहले जो है वो 9 फरवरी को एक अवामी फैसला भी आया था, 8 फरवरी को।
آپ یہ جو قانون سازی کر رہے ہیں بنیادی طور پہ اس 8 فروری کے فیصلے کے خلاف کر رہے ہیں. دیکھیں یہ جو ہم کہتے ہیں نا جب آپ حاکم وقت ہو، ایک اچھا حاکم وقت وہ ہوتا ہے جس کو عوام کی نفس کا پتہ ہو، اس کی نفسیات کا پتہ ہو، اس کے ذہن کا پتہ ہو، اس کی سوچ کا پتہ ہو. اگر ان حکمرانوں کی رسائی ختم ہو چکی ہے کہ قوم کیا سوچ رہی ہے تو پھر تو صرف ان للہ و انا الیہ راجعون جو ہے وہ پڑھا جا سکتا ہے، اور تو کوئی جو ہے وہ اس کے علاوہ حل نہیں ہے. اتنے بڑا جو 8 فروری کو جو فیصلہ آیا تھا، ایک جو عوامی ریئیکشن آیا تھا، اس فیصلے میں جو لوگوں نے اپنے غصے کا، غم کا، جھنجھلاہٹ کا جو اظہار کیا تھا، آپ کو اس کے کم کرنے کی، جس طرح بھی آپ حکومت میں آ گئے، 47 سے آ گئے، 49 سے آ گئے، 57، جس سے بھی چھوڑے، اس بحث سے کبھی اس بحث سے بھی ہم آگے بڑھتے ہیں نا. آپ کو تو وہ کام کرنا چاہیے تھا، یا وہ کام کرنے چاہیے کہ وہ اس غصے کو کم ہو اور آپ کے لیے لوگوں کے دل میں جگہ پیدا ہو. یہ کام کرنے کی ضرورت ہے. لیکن آپ کیا کام کر رہے ہیں؟ آپ مستقل وہ کام کر رہے ہیں کہ جو لوگوں کا غصہ ہے آپ کے خلاف، وہ اس میں مزید جو ہے وہ اشتعال آئے، وہ مزید جو ہے وہ خطرناک سے غصہ جو ہے اس کی شدت جو ہے مزید اس میں جو ہے وہ اضافہ ہوتا چلا جائے. یہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں بظاہر تو شاید آپ کو لگ رہا ہے کہ شاید آپ کیونکہ طاقت بیٹھے ہوئے، یہ سب کچھ آپ کے فائدے میں ہو رہا ہے، کیونکہ آپ کی بینائی جو ہے نا وہاں تک نہیں جا پا رہی، آپ دیکھ نہیں پا رہے، آپ اس سے محروم ہو چکے ہیں. لیکن آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ آپ کے ان فیصلوں کا جو ہے کہ وہ ایک عام آدمی کے اوپر جو ہے اس کے کیا اثرات نمودار ہو رہے ہیں. آپ یہ جو اپنے پیٹ سروے ہوتے ہیں ان کو چھوڑیں. اتنا بڑا آپ کی پارٹی ہے، اتنی بڑی آپ کی حکومت ہے، اتنا بڑا میکنزم ہے گورنمنٹ کا، ایک غیر جانبدارانہ سروے بھی کروا لیں، اس کو آپ پبلش مت کیجئے گا صحیح، لیکن کم سے کم اپنی معلومات کے لیے ضرور کروا لیں کہ لوگ جو ہے وہ آپ کے فیصلوں پر اور آپ کی اس طرح کی جو قانون سازی ہے، جو آپ کی اس طرح کے جو ریئیکشن، اس پہ لوگ کیا سوچ رہے ہیں اور لوگ جو ہے وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. آپ کو قانون سازی کرنی تھی بھائی. اس وقت ہر آدمی کا مسئلہ بجلی کا ہے، کسی عام آدمی کا انٹرسٹ ہی نہیں ہے کہ آپ اپنے اقتدار کو طاقتور بنانے کے لیے کیا کچھ کر رہے ہیں. ہر آدمی کہہ رہا ہے میرے بجلی کے بل کے لیے کیا کر رہے ہو، وہ اس کی آپ بات نہیں کرتے، وہ آپ یہ کہہ دیتے وہ تو جو ہے وہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، انٹرنیشنل معاہدے، ہم تو کچھ کریں گے تو عدالت میں چلے، عالمی عدالتوں میں چلے جائے گا، تو آپ یہ بکتو صحیح، آپ کے پاس اس کا کوئی حل نہیں ہے. بھائی اگر یہ جو حکمرانی ہوتی ہے وہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ یہ شرعی تقاضا بھی ہے کہ وہ عام آدمی سے زیادہ ذہین لوگ ہوں، عام آدمی کی ان کی ذہنی سطح جو ہے وہ عام آدمی سے زیادہ ہو. اگر آپ کی یہ ذہنی سطح ہی نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے مسائل کو حل کر سکے تو پھر آپ میں اور ایک عام انسان میں کیا فرق ہے؟ ٹھیک، حاکم وقت کی جو ذہنی صلاحیت میں اگر آپ مسائل کو حل نہیں کر سکتے اور آپ کے پاس یہ جواب ہے کہ اس کا حل ہمارے پاس نہیں ہے، کسی بھی مسئلے کا ان کے پاس جو حل نہیں ہے، جی جی حل کیا ہے کہ بس جو آدمی آپ کے نرغے میں آ گیا اس کو جو ہے نا بھمبوڑ کے رکھ دو، یہ آپ کے پاس ہر مسئلے کا حل ہے. آپ یہ جو کام کر رہے ہیں اور جو لوگ بھی آپ کو مشورہ دے رہے ہیں، آپ یقین کریں یہ ان کے ساتھ جو ہے نا مخلص نہیں ہے. یہ آپ کے ساتھ آپ کو سیاسی طور پہ بھی نقصان پہنچا رہے ہیں اور آپ کے اقتدار کو بھی یہ کمزور کر رہے ہیں. ٹھیک، اور پاکستان کے اندر جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں وہ ایک الگ ہے. تو اس لوگوں کو اتنا مشتعل نہیں کرے، لوگوں کا مشتعل ہونا یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے. خدا کے واسطے سمجھے اس نقطے کو. جی نوید صاحب، حکومت سمجھ سکے گی اور ایسے فیصلے یا ایسے کام کرتی ہوئی نظر آئے گی فیوچر میں جس سے ایک عام آدمی کو فائدہ ہو؟ جو بات کریں فیصل صاحب، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان